बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम उसामा नियाज़ी तनोली। रिसेंटली मैंने हज़ारा एक्सप्रेस न्यूज़ के साथ 4 माह की इंटर्नशिप कंप्लीट की है एंड इट वाज अ ग्रेट एक्सपीरियंस हियर बिकॉज जो स्किल्स मैंने यहाँ पे डेवलप की हैं, इट वाज द टेक्निकल स्किल्स बिसाइड्स द सॉफ्ट स्किल्स। नाउ आई एम शेयरिंग द एक्सपीरियंस विद यू। द फर्स्ट थिंग दैट आई हैव लर्न इट वाज द डेटा कलेक्शन, कि डेटा को आपने कलेक्ट कैसे करना है। विच डेटा? आपकी सोसाइटी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, वो चाहे क्लाइमेट चेंज हो, वो चाहे सोशल इश्यूज हों, चाहे पॉलिटिकल इश्यूज हों, चाहे कोई आपकी सोसाइटी के अंदर एक महरूम तबका है, बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स हैं यू कैन सी। बट हमने देखा कि जो स्टोरीज हैं उसके हवाले से हमने डेटा को कलेक्ट कैसे करना है, आपकी जो सोसाइटी के मसाइल हैं हमने उनके ऊपर बात कैसे करनी है। दिस वाज द फर्स्ट थिंग दैट आई हैव लर्न। हमने डेटा कलेक्ट किया, उसके बाद उस डेटा को हमने फाइनलाइज किया। फाइनलाइज करने के बाद हमने देखा कि कौन सा जो डेटा है उसके ऊपर हम एक न्यूज़ जो पैकेज है वो बना सकते हैं, ताकि जो लोगों में अवेयरनेस है वो आए ज़्यादा से ज़्यादा। सो दिस वाज द फर्स्ट थिंग। हमने डेटा कलेक्ट किया, उसके बाद फाइनलाइज किया। ऑन द बेसिस ऑफ डेटा हमने स्टोरीज बनाई। नाउ जब भी मैं बाहर जाता हूँ तो मुझे हर जगह पे जो सोसाइटी के इश्यूज हैं, हर जगह पे जो स्टोरीज हैं वो नजर आती हैं। इससे पहले मैंने जो स्टोरीज के ऊपर काम किया तो उसमें मल्टी करेक्टर्स हमें शो होते थे, मुख्तलिफ लोगों के इंटरव्यूज होते थे। बट ड्यूरिंग दिस इंटर्नशिप मैंने ये भी सीखा कि एक ही जो सोसाइटी का हर फर्द है वो एक स्टोरी हो सकता है। लाइक एवरी टाइम वेन एवर यू आर गोइंग आउटसाइड, तो जो भी वहां पे एक बंदा है, एक लेबर है, it has a story. Every individual person has a story. This was the first thing that I have learned. और इससे पहले मैंने नेशनल मीडिया के ऊपर जो भी इंटर्नशिप्स की थी उनमें ये चीज जो मैंने यहाँ पे गेन की वो मैं वहां पे गेन नहीं कर सका। नाउ ऑन द बेसिस ऑफ कलेक्टिव डेटा हमने स्टोरीज को डिवेलप कैसे करना है, स्टोरीज का जो स्क्रिप्ट है कैसे लिखना है, स्टोरीज में किन किन लोगों को शामिल करना है, स्टोरीज के जो मेन कैरेक्टर्स हैं वो कौन से होनी चाहिए, इवन उसके बाद जो बी रोल्स हैं वो कौन से होने चाहिए, कितने बी रोल्स एक स्टोरी में होने चाहिए। ये तमाम जो चीज़ें हैं ड्यूरिंग दिस इंटर्नशिप मैंने यहाँ पे सीखी हैं। इसके साथ साथ आपने कौन सा जो फ्रेम है कैमरे का वो लेना है, कौन सा एंगल शॉट लेना है, आपने एक्सट्रीम शॉट लेना है, किसका कब क्लोजअप लेना है, ये तमाम चीज़ें मैंने यहाँ पे इस इंटर्नशिप के दौरान ये भी सीखी हैं। इसके साथ साथ जब हमने उसको एडिट कर रहे थे, जो एडिटिंग कर रहे थे, तो हमने देखा कि कौन सा जो बैकग्राउंड म्यूजिक है, कितने जो शॉट है वो कितना लगाना है, और कौन सा शॉट पहले लगाना है, कौन सा बाद में लगाना है, और जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो कहाँ से हमने लेना है। ये जो तमाम चीज़ें थी ड्यूरिंग इंटर्नशिप हमने यहाँ पे सीखी हैं। इसके साथ साथ अगर हम टेक्निकल चीज़ों की बात करें, हमने यहाँ पे कैमरा वर्क किया, हम फील्ड में गए, मुख्तलिफ स्टोरीज के हवाले से काम किया। कभी कोई जो स्टूडेंट्स जो इंटर्नीज थे वो कभी एज अ प्रोड्यूसर काम करते, कभी एज अ कोऑर्डिनेटर काम करते, कभी कोई एज असिस्टेंट प्रोड्यूसर काम करते, कोई कैमरामैन एज अ कैमरामैन काम करता, और कोई जो क्वेश्चंस है क्वेश्चन आंसर करते। तो ये एक मुकम्मल टीम वर्क था जो कि हमने 4 माह के दौरान कंप्लीट किया। उसके बाद हमने जो फाइनल पैकेजिंग है स्टोरीज की वो की, और स्टिल उसके बाद हमने ये देखा कि इन स्टोरीज को हम जो डिजिटल मीडिया है उनके हवाले से कैसे तैयार कर सकते हैं, बिकॉज जो डिजिटल मीडिया है उसका एल्गोरिदम डिफरेंट है। एक ही स्टोरी जो यूट्यूब पर चलती है वो फेसबुक पर नहीं चल सकती, एक ही स्टोरी जो फेसबुक पे चलती है वो टिकटॉक या इंस्टाग्राम पर नहीं चल सकती, बिकॉज हर प्लेटफॉर्म का जो एल्गोरिदम है वो डिफरेंट है। ये तमाम जो चीज़ें थी वो हमने सीखी। और एक अगर 40 मिनट की कोई हम वीडियो लगाते हैं, उसके बाद 5 मिनट का क्लिप हमने कैसे यूज करना है, लाइक हाउ वी कैन कन्वर्ट 40 मिनट इंटरव्यूज टू 5 मिनट स्टोरीज। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं टेक्निकल चीज़ें ये हमने यहाँ पे सीखी हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे वॉइस ओवर किया है हमने, मुख्तलिफ जो लोगों से बातचीत की है, मुख्तलिफ स्टोरीज के हवाले से हम गए हैं, यहाँ पे मुख्तलिफ स्टोरीज हमने कवर की हैं। एक जो सिंगल कैरेक्टर स्टोरी है वो हम कैसे कर सकते हैं। सो द फर्स्ट थिंग, लाइक दीज आर द थिंग्स जो मैंने यहाँ पे गेन की हैं। और इससे पहले मैंने जब भी किसी भी प्लेटफॉर्म पे इंटर्नशिप की है, लाइक नेशनल मीडिया का किसी भी प्लेटफॉर्म पे, वो इस तरह की जो टेक्निकल चीज़ें होती हैं, लाइक एज अ स्ट्रक्चर पे होता है, वो कभी भी कोई भी लेकर नहीं चलता। सो इट वाज अ बेस्ट एक्सपीरियंस हेयर एट हज़ारा एक्सप्रेस न्यूज़। यहाँ पे जो इनकी टीम थी, शरफजल भाई, इसके साथ साथ यहाँ पे जो हमारी ट्रेनर थी
مومنہ قندیل وہ بھی یہاں پہ موجود تھیں. اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے جو انٹرنشپس کے دوران ہمیں مینٹورز نے جوائن کیا، بہت سارے اسپیکرز تھے. وہ ایز اے ٹرینر جب ہمارے پاس آئے آن لائن، ہمارے جو 2 گھنٹوں کا یا 1 گھنٹے کا سیشن ہوتا، تو اس کے ساتھ ساتھ جو فزیکل ٹریننگ یہاں پہ ہزارہ ایکسپریس نیوز کے آفس میں ہوتی، اٹ واز اے گریٹ ایکسپیرینس ہیئر. بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ ہم نے یہاں پہ سیکھی ہیں. سو اس سے پہلے لائک جو اکوپمنٹس ہوتے ہیں، لائک یہاں پہ ہمیں اکوپمنٹس مل جاتے ہیں کہ ہم نے کیمرہ موسٹلی ہمیں اویلیبل نہیں ہوتا اسٹوڈنٹس کو، بینگ اے اسٹوڈنٹ. بٹ اس طرح جو ٹیکنیکل سپورٹ ہے، جو مینٹرشپ ہے، جو ایک فرینڈلی انوائرمنٹ ہے جہاں پہ سیکھنے کا انوائرمنٹ ہے، وہ میسر نہیں آتا. بٹ ہزارہ ایکسپریس نیوز از ون آف دا بیسٹ انسٹیٹیوٹ ان دس ریجن جو کہ یہ کام کر رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اوور آل 4 ماہ کے اندر ہم نے بہت سارے جو سیشنز ہیں وہ لیے ہیں، ہم نے فیلڈ ورک کیا ہے، اور بہت ساری جو چیزیں ہیں یہاں پہ ہم نے امپروو کی ہیں ڈیورنگ دس انٹرنشپ. سو اٹ واز مائی ایکسپیرینس ہیئر ایٹ ہزارہ ایکسپریس نیوز. اور ہزارہ ایکسپریس نیوز کی خاص بات یہ بھی ہے کہ جب میں سیکنڈ سیمسٹر میں تھا، بینگ دا اسٹوڈنٹ آف کمیونیکیشن اینڈ میڈیا اسٹڈیز ایٹ ہزارہ یونیورسٹی مانسہرہ، دس واز دا فرسٹ چینل جو میں نے جوائن کیا تھا ایز اے والنٹیئر. آئی ہیو لرن دا اسکلز کہ کوئی بھی جو ایونٹ ہے اس کو کور کیسے کیا جاتا ہے، کون سی جو پروفیشنل ٹولز ہیں وہ آپ نے یوز کیسے کرنے ہیں، لائٹنگ سیٹ اپ کیسے یوز کرنی ہے. ایون جب ہم اسٹوڈیو میں کام کر رہے ہوتے تو ہم نے لائٹنگ کا بہت خیال رکھنا ہوتا ہے. ہم نے آواز کا خیال رکھنا ہے کہ آواز کو امپروو کیسے کر سکتے ہیں، اپنی جو وائس اوور ہے اس کو بہتر کیسے کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو مائک ہے، مائک ہمارے پاس عموماً نہیں ہوتا، مائک کی فیسلٹیز نہیں ہوتی، بیکاز ایک تو جو مائک ہیں دے آر ہائیلی ایکسپینسو. سو دس از دا پلیٹ فارم ہزارہ ایکسپریس نیوز جو مینٹورشپ بھی دیتے ہیں اور ساتھ میں اسٹوڈنٹس کو سیکھنے کے مواقع بھی دیتے ہیں. ایون دس از دا پلیٹ فارم جو کہ بہت اچھا کام کر رہا ہے. اینڈ موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از دیٹ کہ اٹ از ہائیلی ٹرسٹیبل بائی اتھارٹیز ایز ویل. کوئی بھی چیز ہوتی ہے وہ 100% ایکوریسی کے ساتھ ہوتی ہے. اینڈ موسٹلی جو بھی اتھارٹیز ہیں اگر ان کو کوئی ایشو ہو، یا ارد گرد کے جتنے بھی پلیٹ فارمز ہیں، جو بھی ویل ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، انٹلیکچوئل لوگ ہیں، یا رسپانسبل سٹیزنز ہیں، اگر ان کو کوئی بھی خبر چاہیے ہوتی ہے، کوئی بھی نیوز چاہیے ہوتی ہے، سو دس از اے پلیٹ فارم جو کہ جس پر وہ ٹرسٹ کرتے ہیں. سو دس واز مائی ایکسپیرینس ایٹ ہزارہ ایکسپریس نیوز، بیکاز میں ان کے ساتھ بہت ٹائم سے اٹیچ تھا آلریڈی ایز اے والنٹیئر، ایز اے اسٹوڈنٹ، ایز اے لرنر. سو دس انٹرنشپ آلسو ہیو improve my technical skills, my soft skills, my communication skills, my confidence کہ میں ایک جو فیلڈ ہے اس میں جا کے کام کیسے کر سکتا ہوں، میں پروفیشنلی ریکارڈنگ کیسے کر سکتا ہوں، میں پروفیشنلی جو کیمرہ ہے وہ یوز کیسے کر سکتا ہوں.